Okay, so we were talking about dialect, dialect and accent. So dialect में please switch off. अब बात सुने. So dialect में vocabulary, grammar and pronunciation ये सारी चीजें different होती है. ठीक है. तो now if you see हमारे अब जो अफगानिस्तान की पश्तो है उसकी pronunciation भी different है, उसकी grammar भी different है, उसकी vocabulary भी बहुत हद तक जो है ना वो different है. तो दिस इज व्हाट वी कॉल डायलेक्ट. ठीक है. और एक्सेंट में सिर्फ प्रोनाउंसिएशन जो है ना वो लहजा और प्रोनाउंसिएशन वो डिफरेंट होता है. सो दीज थिंग्स वी वुड स्टडी देम इन सोशियो लिंग्विस्टिक्स. हम डिटेल के साथ फिर उसके डेफिनेशन और एग्जांपल से सारी चीजें पढ़ेंगे. अब आप देख ले कि ये इन चीजों के अलावा सोसाइटी में एक होता है सोसाइटी के बेस पे. सोसाइटी के बेस पे के ये जो अपर क्लास के लोग होते हैं, ये जो अपर क्लास के लोग होते हैं, फिर लोअर क्लास के लोग होते हैं, तो इन क्लास के बेस पे जो लैंग्वेज डिफरेंसेस होती है वो सोशल डायलेक्ट उसको हम कहते हैं या सोशियोलेक्ट हम उसको कहते हैं. ठीक है. और फिर रीजनल डायलेक्ट होता है कि रीजन के हवाले से, फॉर एग्जांपल केपी पख्तूनख्वा में एक तरह का है, बलूचिस्तान में दूसरी तरह का है, अफगानिस्तान में तीसरी तरह, तो उसको रीजनल डायलेक्ट कहते हैं. और जो सोसाइटी के अंदर क्लास के बेस पे होता है, ठीक है, कि अपर क्लास की और मिडिल क्लास की और लोअर क्लास की जो लैंग्वेज डिफरेंसेस होती है उसको फिर हम सोशल डायलेक्ट कहते हैं या सोशियोलेक्ट कहते हैं. इसी तरह आप गौर कर ले कि सोसाइटी में हर बंदे की एक अलग लैंग्वेज होती है. ठीक है. हर बंदे की डिफरेंट स्टाइल, हर एक जो है ना वो डिफरेंट वोकेबलरी इस्तेमाल करता है, हर एक की जो है ना वो डिफरेंट एक्सपोजर होता है. तो इंडिविजुअल बेस पे जो लैंग्वेज वेरिएशन होती है उसको हम इडियोलेक्ट कहते हैं. इंडिविजुअल बेस पे इडियोलेक्ट. क्लियर. तो इडियोलेक्ट, डायलेक्ट, सोशियोलेक्ट, रीजनल डायलेक्ट, ये सारी चीजें ये डिफरेंट है. इनको हम डिटेल के साथ ये जो डिफरेंसेस है इनको हम पढ़ेंगे. फिर आप गौर कर ले कि ये जो यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर होते हैं, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर होते हैं, उनकी लैंग्वेज डिफरेंट होती है. क्लियर. इसी तरह आप स्पोर्ट्स में देख ले तो स्पोर्ट्स की वोकेबलरी वो डिफरेंट होती है. इसी तरह आप मेडिकल फील्ड देख ले तो मेडिकल की वोकेबलरी वो डिफरेंट होती है. क्लियर. सो हर फील्ड की अलग अलग वोकेबलरी होती है और ये इन फील्ड से रिलेटेड जितने लोग होते हैं उनकी लैंग्वेज डिफरेंट होती है. और इसको हम लिंग्विस्टिक्स में या सोशियो लिंग्विस्टिक्स में वी कॉल दैट रजिस्टर. इसको फिर आप लोग इंशाल्लाह ये क्वेश्चन आ जाएगा कि डायलेक्ट और रजिस्टर में क्या फर्क है. तो जो डिफरेंट प्रोफेशंस है ना, प्रोफेशन की जो अलग अलग लैंग्वेज होती है. ठीक है. स्पोर्ट्स की अलग लैंग्वेज होती है, मेडिकल की अलग लैंग्वेज होती है. इसी तरह आप फॉर्मली देखिए ये जो हमारे सोसाइटी में जमींदार लोग होते हैं ना, जमींदार, तो उनकी अलग वोकेबलरी और अलग लैंग्वेज होती है. वो कहते हैं ये जेठ है और ये हड़ है. ठीक है. तो ये डिफरेंट, तो उनकी लैंग्वेज डिफरेंट होती है. ठीक है. ये ये द मने दे और द हड़ ले, द पशकाल ले. ठीक है. तो इस तरह के वो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं. सो दैट इज व्हाट वी कॉल रजिस्टर. तो ये एक अलग है. फिर वैरायटी, वैरायटी और डायलेक्ट में फ़र्क क्या क्या होता है वो ये अलग. तो ये सोसाइटी में जो डिफरेंट वेरिएशन है लैंग्वेज की, जो डिफरेंसेस हैं, ये हम सोशियो लिंग्विस्टिक्स में डिटेल के साथ पढ़ेंगे. ये बात समझ आ गई? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. ओके. अब माइक, किसी की माइक ऑन है प्लीज माइक ऑफ कर दें. ओके. अब दूसरी बात पर गौर करें. दूसरी बात ये इस बात पर गौर करें कि ये अब एक लैंग्वेज में बहुत से वेराइटीज होती हैं, बहुत से डायलेक्ट्स होते हैं. ठीक है. अब हमने ये डिसाइड करना है कि हमने कौन सा वेराइटी जो है ना वो स्टैंडर्ड वेराइटी है और कौन सा जो है ना वो नॉन स्टैंडर्ड वेराइटी है. ये किसकी माइक ऑन है? प्लीज स्विच ऑफ. Hussein, agora mic off, yaar.
اوکے سو اب ایک لینگویج میں ڈفرینٹ ویرائٹیز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, تو اب ان ویرائٹیز ان میں سے کون سے لینگویج جو ہے نا وہ اسٹینڈرڈ لینگویج ہے اور کون سے جو ہے نا وہ ڈائلیکٹس ہیں, تو اس کے لیے پھر ایک پروسیجر ہے, اس کے لیے ایک پروسیجر ہے کہ کون سے ویرائٹی کو ہم نے اسٹینڈرڈائز کرنا ہے. تو اس پروسیس کو اسٹینڈرڈائزیشن پروسیس کہتے ہیں, اور یا اس کو لینگویج پلاننگ کہتے ہیں. ہم باقاعدہ پلاننگ کرتے ہیں کہ کس ویرائٹی کو کس طرح ہم نے اسٹینڈرڈائز کرنا ہے. تو جب وہ ویرائٹی اسٹینڈرڈائز ہوتی ہے اس کا ایک پروسیس ہے, فور اسٹیپس میں ایک پروسیس ہے, ٹھیک ہے. اس میں سلیکشن ہوتا ہے, ایک ویرائٹی کو سلیکٹ کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. پھر اس کی کوڈیفیکیشن ہوتی ہے, اوکے, اس کو کارپس پلاننگ کہتے ہیں, اس کی کوڈیفیکیشن ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس کی پھر جب اس کوڈیفیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ اس کی ووکیبلری فکس ہوتی ہے, اس کا گرامر فکس ہوتا ہے, اس کا رائٹنگ سسٹم فکس ہوتا ہے کہ اس میں اپلیکیشن اس طرح لکھا جائے گا, اس میں لیٹر اس طرح لکھا جائے گا, ٹھیک ہے. اور پھر اس کی ایلابریشن کی جاتی ہے کہ یہ جو اسٹینڈرڈ فارم ہے یہ کہاں پر استعمال ہوگا, یہ اسکولوں میں استعمال ہوگا, یہ میڈیا پر استعمال ہوگا, یہ پارلیمنٹ میں استعمال ہوگا, یہ کورٹ اور عدالتوں میں استعمال ہوگا, اور یہ کتابوں کی لینگویج ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ ساری, اور پھر اس کو لاسٹ جو اسٹیپ ہوتا ہے ایکسیپٹنس, پھر سارے لوگ اس کو ایکسیپٹ کر دیتے ہیں کہ یہ جو اسٹینڈرڈ ویرائٹی ہے. تو اس کو لینگویج پلاننگ کہتے ہیں یا اسٹینڈرڈائزیشن پروسیس کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس طرح یہ پھر ایک اسٹینڈرڈ فارم ہوتا ہے, اور ایک جو ہے نا وہ پھر باقی جتنے جو ویریشن ہوتے ہیں, باقی جتنے ویرائٹیز ہوتی ہیں ان کو ہم ڈائلیکٹس کہتے ہیں, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل یہ پشتو میں ہماری جو پاکستان میں پشتو استعمال ہوتی ہے اس میں جو یوسفزی ڈائلیکٹ ہے نا, یوسفزی ڈائلیکٹ وہ اسٹینڈرڈ پشتو ہیں. باقی جو وزیر ڈائلیکٹ ہے اور یہ جو بلوچی ڈائلیکٹ ہے, اور یہ ہمارے یہاں جو مختلف علاقوں میں مختلف ڈائلیکٹ استعمال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. سو دے آر کالڈ ڈائلیکٹس. اور جو یوسفزی ڈائلیکٹ ہے جو پشاور میں اور جو ہمارے اسکول وغیرہ اور کالج اور یہ میڈیا پر جس طرح کا لینگویج پشتو لینگویج استعمال ہوتا ہے دیٹ از اسٹینڈرڈ پشتو. کلیئر. فار ایگزامپل امریکن انگلش کی ہم اگر بات کریں تو امریکہ میں ایک اسٹینڈرڈ امریکن لینگویج ہے, ایک یہ بلیک ورنیکولر انگلش ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح اگر ہم انگلینڈ میں بات کریں, انگلینڈ میں تو انگلینڈ میں یہ جو لنڈن کی جو انگلش ہے وہ اسٹینڈرڈ ویرائٹی ہے. باقی یہ کوکنی اور یہ نارتھ اور ساؤتھ کی جو انگلش ہے وہ ڈفرینٹ ویرائٹیز اور ڈائلیکٹس ہیں. کلیئر. تو مختلف لینگویجز میں ایک اسٹینڈرڈ فارم ہوتا ہے, ایک اسٹینڈرڈ لینگویج ہوتا ہے, اور دوسرے ڈائلیکٹس ہوتے ہیں. اس میں اب ایک یہ بھی ایک ٹاپک ہے کہ لینگویج اور ڈائلیکٹ میں کیا فرق ہوتا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ یہ جو اردو اور ہندی ہے, کیا یہ دو ڈفرینٹ لینگویجز ہیں یا یہ ڈفرینٹ ڈائلیکٹس ہیں, ٹھیک ہے. کیونکہ ہمیں تو ہندی کی سمجھ آتی ہے, اور انڈیا میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو تو اردو کی سمجھ آتی ہے, ہم بول بھی سکتے ہیں. تو پھر اس کا کیا مطلب ہوا کہ یہ ایک ہی لینگویج کے دو ڈفرینٹ ڈائلیکٹس ہیں یا یہ دو مختلف لینگویجز ہیں. تو اس پر بھی ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے کہ لینگویج اور ڈائلیکٹ میں اس کا باقاعدہ ایک طریقہ کار ہے کہ اس میں ایک میوچول انٹیلیجیبلٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس میں سائز کا ایک فیکٹر ہے, اور بھی 2-3 ریزنز ہیں. تو اس کو ہم ایک پیرامیٹرز ہے, ایک پیمانہ ہے, اس پیمانے پہ ہم اس کو ماپیں گے کہ لینگویج کیا ہوتی ہے اور ڈائلیکٹ کیا ہوتے ہیں. یا یہ جو میں نے آپ لوگوں کو ایگزامپل دی کہ اردو اور ہندی یہ دو الگ الگ زبانیں ہیں یا ایک ہی زبان کے دو ڈائلیکٹس ہیں. تو اس میں ڈیٹیل کے ساتھ بات. اسی طرح یہ جو اسپینش اور پرتگیز ہے, جس طرح اردو اور ہندی کی ایگزامپل ہے, اسی طرح پرتگیز اور اسپینش, ٹھیک ہے. اگر کسی نے اسپینش سیکھ لی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو 70% جو ہے نا وہ پرتگیز آتی ہے. اگر کسی نے پرتگیز سیکھی تو اس کو 70% اسپینش آتی ہے. جس طرح ہم کو اردو آتی ہے تو ہم کو تقریباً 70-80% ہندی کی بھی سمجھ آتی ہے. اگر کسی کو ہندی آتی ہے تو اس کو 70-80% اردو کی بھی سمجھ آتی ہے. اسی طرح ایک اور بھی ایگزامپل ہے, یہ ڈچ لینگویج ہے اور جرمن لینگویج ہے. یہ اب انشاءاللہ دنیا کی مختلف لینگویجز کا ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. تو ڈچ اور جرمن میں بھی اسی طرح 60-70% سملیرٹیز ہیں. تو ہم اس کو جج کریں گے کہ یہ دو مختلف زبانیں ہیں یا ایک ہی زبان کے مختلف ڈائلیکٹس ہیں. یہ بھی سوشیو لنگوسٹکس میں ہم ڈیٹیل کے ساتھ انشاءاللہ
पढ़ेंगे। इसी तरह ये वेरिएशन होती है मेल और फीमेल लैंग्वेज के जो डिफरेंसेस है। मेल आप देखें कि आप लोगों ने ये बात नोट की होगी कि मेल और फीमेल के लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा फर्क होता है, ठीक है। अब फीमेल का लैंग्वेज थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और मेल का जो लैंग्वेज है वो थोड़ा सा रिजिड और हार्ड होता है। इसी तरह इसमें और भी बहुत ज़्यादा फैक्टर है, तो इनमें ये जो डिफरेंसेस हैं, ठीक है, ये हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे, ठीक है। मेरी आवाज़ आ रही है? यस सर, यस सर। Yes, sir. आप लोगों को समझ, ये ब्रीफली सारे जितने भी टॉपिक सोशियोलिंग्विस्टिक्स के, अभी मैं नेचर, रेंज और स्कोप की बात कर रहा हूँ ना, तो Yes. यस सर। ये चीजें इंशाल्लाह डिटेल हर एक पढ़ेंगे। अब आप एक दूसरी चीज पे गौर, ओके, स्विच ऑफ योर माइक्स, सुनिए। Switch off your mic, please. हिदायतुल्लाह, माइक ऑफ करें शाबाश। ओके, अब आप एक और फैक्टर पे गौर करें। देखो, हम जब हम पश्तो बोलते हैं या उर्दू बोलते हैं, तो पश्तो में हम उर्दू के बहुत से अल्फाज मिक्स कर देते हैं, या इंग्लिश के अल्फाज हम बहुत ज़्यादा मिक्स करते हैं, ठीक है। वो अल्फाज हम इंग्लिश के अल्फाज होते हैं लेकिन हम पश्तो और उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। तो बाज़ दफ़ा इस तरह होता है कि हम सिर्फ अल्फाज, ठीक है, हम अल्फाज मिक्स कर देते हैं, ठीक है। लाइक हम वी से सॉरी, यार सॉरी, ठीक है, एक्सक्यूज मी, और इसी तरह मोबाइल और ये बहुत से चीज़ें और भी क्लास में हम इस्तेमाल करते हैं। तो एक होता है कोड मिक्सिंग, ठीक है, हम इसको कोड मिक्सिंग कहते हैं। और एक और फैक्टर है जहाँ पर हम फ्रेजेस और सेंटेंसेस जो है ना, वो उसको कोड स्विचिंग कहते हैं। तो कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग, जो अगर हम सिर्फ एक या दो अल्फाज जुमलों के बीच में या कन्वर्सेशन के बीच में सिर्फ एक या दो इंग्लिश के अल्फाज ऐड करते हैं या उर्दू के अल्फाज ऐड करते हैं, तो इसको फिर हम कोड स्विचिंग कहते हैं। लेकिन अगर हम फ्रेजेस और सेंटेंसेस मिक्स कर देते हैं, हम मुकम्मल इंग्लिश के या उर्दू के मुकम्मल जुमले उसमें अपने कन्वर्सेशन में इस्तेमाल करते हैं, तो फिर उसको कोड स्विचिंग कहते हैं। और कोड स्विचिंग के फिर 3 मुख्तलिफ टाइप्स हैं, इंशाल्लाह वो हम भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये एक और फैक्टर है, ठीक है। अब मुख्तलिफ सोसाइटी में ये लैंग्वेज की डिफरेंट वेराइटीज होती है। फॉर एग्जांपल, ये उर्दू की, अरबिक की अगर आप एग्जांपल ले लें, अरबिक की, आवाज आ रही है बेटा? Yes, sir. Yes, Clear sir. है. ये कोड स्विचिंग और कोड बात समझ आ गई ना? यस सर। ओके, तो अब मुख्तलिफ सोसाइटीज में इस तरह होता है कि एक लैंग्वेज होती है लेकिन उसके 2 वर्जन होते हैं। फॉर एग्जांपल, हम अरबिक की एग्जांपल ले लेते हैं। अरबी एक ज़बान है, तो उसमें आप लोगों ने अगर गौर किया होगा तो ये जो कुरान की लैंग्वेज है वो भी अरबी में है ना। तो अरबी, वो कुरान की जो अरबी है ना, वो डिफरेंट है। और अब अगर कोई सऊदी अरब में गया होगा तो वहाँ पर जो लोग अरबी बोलते हैं वो डिफरेंट है, ठीक है। तो इस चीज को लिंग्विस्टिक्स में, सोशियो लिंग्विस्टिक्स में डायग्नोसिया कहते हैं। इसमें एक हाई वैरायटी होती है, एक लो वैरायटी होती है। तो हाई वैरायटी जो है ना, वो उसको क्लासिक वैरायटी कहते हैं। क्लासिक वैरायटी के वो सिर्फ किताबों में, और ये इस तरह जो जिस तरह ये क्लासिक अरबिक है ना, तो ये कुरान की लैंग्वेज और किताबों में सिर्फ पढ़ी जाती है। बाकी आम तौर पर घरों में या मार्केट में या स्कूलों में या इसी तरह कन्वर्सेशन में उसको इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो कुरान की जो लैंग्वेज वो क्लासिक या हायर को वैरायटी है, और इसी तरह जो लोअर वैरायटी है वो कन्वर्सेशनल अरबिक जो है ना, वो लोअर को उसको कहते हैं। इसी तरह अगर हम लेटन की एग्जांपल ले ले, या ग्रीक की एग्जांपल ले ले, या हिब्रू की एग्जांपल ले ले, तो ये जो बाइबल है ना, बाइबल, उसमें ये जो वो हिब्रू, इब्रानी जबान में है। तो उसकी बाइबल की जो लैंग्वेज है वो क्लासिक हिब्रू है। लेकिन आजकल जो इजराइल में लैंग्वेज इस्तेमाल होता है वो आम कन्वर्सेशनल हिब्रू है,
ٹھیک ہے. تو جو بائبل کی لینگویج ہے اس کو ہم ہائر کوالٹی کہتے ہیں یا کلاسک ویرائٹی کہتے ہیں, اور یہ جو عام کنورسیشنل ہیبرو ہے اس کو ہم لو ویرائٹی یا کنورسیشنل ویرائٹی کہتے ہیں. تو اس چیز کو اوور آل ڈائگلوسیا کہتے ہیں, یہ جو ہائر اور لوور ہوتی ہے. اور اسی طرح اگر آپ لوگوں نے ہسٹری آف انگلش لینگویج پڑھا ہو تو اس میں ایک جو انگلو نارمل پیریڈ تھا, اس میں جو فرینچ تھا وہ فرینچ جو ہے نا وہ ہائر ویرائٹی تھی, اور انگلش اور جو لوکل لینگویجز تھے وہ لوور ویرائٹیز تھی. تو اس کو ڈائگلوسیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک ہاٹ ٹاپک ہے سوشیو لنگوسٹکس میں, یہ بھی ہم انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. باقی یہاں تک تو آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی نا بیٹا؟ Yes, sir. Yes, sir. اوکے. اسی طرح اب یہ ٹاپکس میں نے آپ لوگوں کو ڈسکس کی نا, تو یہ نیچر آف سوشیو لنگوسٹکس یا رینج آف سوشیو لنگوسٹکس یا اسکوپ آف سوشیو لنگوسٹکس, کہ یہ اتنے وائڈ رینج کے ٹاپکس جو ہے نا وہ ڈسکس کرتے ہیں. وہ شروع سے ایک مائکرو سوشیو لنگوسٹکس ہے, ایک میکرو سوشیو لنگوسٹکس ہے. ان جو ٹرمز ہیں اس پہ غور کریں, مائکرو سوشیو لنگوسٹکس اینڈ میکرو سوشیو لنگوسٹکس. اور اسی طرح دو اور ٹرمز ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں, ایک ہے سوشیو لنگوسٹکس اور ایک ہے سوشیولوجی آف لینگویج. تو ان دونوں میں بھی فرق ہے. سوشیو لنگوسٹکس جو ہے نا وہ ہے اسٹڈی آف لینگویج ان ریلیشن ٹو سوسائٹی, لینگویج کا سوسائٹی کے ساتھ کیا تعلق ہے. اور دوسرا ہے سوشیولوجی آف لینگویج, تو وہ سوسائٹی کا لینگویج کے ساتھ کیا تعلق ہے. یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں, اس پہ ڈیٹیل کے ساتھ انشاءاللہ بحث کریں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہ لینگویج پلاننگ ہم نے اس پہ ڈیٹیل کے ساتھ بات کی, اسٹینڈرڈائزیشن پہ بات کی, ڈیفرنٹ ویرائٹیز, ایڈیولیکٹ ہے, سوشیولیکٹ ہے, ریجنل ڈائلیکٹ ہے, آئسوگلاس ہے جو ایک امیجنری لائن ہوتا ہے کہ کہاں پر کس ایریا تک جو ہے نا یہ ریجنل ڈائلیکٹ ہے. ٹھیک ہے. پھر اسٹینڈرڈ ویرائٹی اور لو ویرائٹی, اور اسی طرح ڈائگلوسیا ہم نے ڈسکس کی کہ ہائر ویرائٹی اور لو ویرائٹی. یہ رجسٹر اور سٹائل پہ بات کی. اسی طرح میل اور فیمیل جو جینڈر لینگویج ڈفرینسز ہوتی ہے, پولیٹنس اس میں ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس پہ بات کی. تو یہ سارے جو ہے نا یہ سوشیو لنگوسٹکس سے ریلیٹڈ ہیں. ایک اور جو لینگویج فنکشنز ہوتی ہے کہ لینگویج کے کتنے فنکشنز ہیں اور لینگویج کہاں کہاں پر کس طرح استعمال ہوتا ہے. تو اس میں دو لینگویسٹ شاید آپ لوگوں نے نام سنے ہوں گے. ایک ہے مائیکل ہالیڈے. تو مائیکل ہالیڈے کے اکارڈنگ لینگویج کی تین فنکشنز ہیں. اور دوسرا ایک لینگوسٹ ہے چارلس ہاکٹ. تو چارلس ہاکٹ کے مطابق 7 فنکشنز ہیں لینگویج کے. یہ ماڈل بھی ہم انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے. لینگویج فنکشنز یہ بھی اس میں آتا ہے. دوسرا ایک اور ٹاپکس جو ڈیٹیل کے ساتھ ہم پڑھیں گے وہ ہے لنگوسٹک کمپیٹنس اینڈ سوشیو لنگوسٹکس کمپیٹنس. ٹھیک ہے. یا کمیونیکیٹو کمپیٹنس. اوکے. سو جو لنگوسٹک کمپیٹنس ہے وہ چامسکی نے یہ ٹرم جو ہے نا یہ چامسکی نے دیا ہے لنگوسٹک کمپیٹنس. ٹھیک ہے. آن دا ادر ہینڈ ایک دوسرا ہے کمیونیکیٹو کمپیٹنس. سو کمیونیکیٹو کمپیٹنس یہ ڈلہائم ایک لنگوسٹ ہے, اس نے یہ ٹرم دیا ہے. تو اس ڈلہائم جو اس میں ایک سوشیو لنگوسٹک کمپیٹنس ہے, ڈسکورس کمپیٹنس ہے, لنگوسٹک کمپیٹنس ہے, اور اسی طرح اسٹریٹجک کمپیٹنس ہے. اس کے 4 ڈفرینٹ کمپوننٹس ہیں, ان کو ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. اس میں ایک سوشیو لنگوسٹک کمپیٹنس بھی ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی اسکوپ میں سوشیو لنگوسٹکس کے اسکوپ میں آتا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ایک امپورٹنٹ ٹاپک کہ یہ جو بچے ہوتے ہیں اس کی سوشیو لنگوسٹک ڈیولپمنٹ کیسے ہوتی ہے. اب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ کس طرح لینگویج سیکھتا ہے, اس کا لینگویج اور سوسائٹی کا اس پہ کیا اثرات ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اگر وہ یہاں پر پختونخوا میں پیدا ہوتا ہے تو وہ کون سے لینگویج بولے گا؟ وہ تو آف کورس پشتو لینگویج سیکھے گا نا. ٹھیک ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ Yes, sir.
اب اگر اس طرح ہم کریں کہ ایک بچہ پیدا ہوتا ہے وہ 1 یا 2 مہینے کا یا 3 مہینے کا ہوتا ہے اور ہم اس کو انگلینڈ کوئی انگلینڈ جا رہا ہو اس کو ساتھ لے جائے تو پھر وہ انگلینڈ میں اگر بڑا ہو جائے تو وہ پشتو بولے گا یا انگلش بولے گا؟ انگلش بولے گا کیوں انگلش انگلش بولے گا کیونکہ اب سوسائٹی چینج ہو گئی نا تو اسی سوسائٹی میں وہ جس لینگویج میں اس کی ایکسپوجر ہوگی جس لینگویج میں اس کی گروتھ ہوگی جس سوسائٹی میں اس کی گروتھ ہوگی جس سوسائٹی میں اس کی ڈیولپمنٹ ہوگی تو وہی لینگویج بولے گا. ٹھیک ہے وہ ایک یہ فیکٹر ہے. دوسرا یہ کہ یہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو پہلے یہ اپنے ماں کا جو گود ہوتا ہے وہ پہلا اسکول ہوتا ہے نا تو یہ اس کی کس طرح اپنے ماں سے پھر سیکھتا ہے پھر وہ اپنے گھر والوں سے پھر وہ جب باہر کھیلنے کے لیے جاتا ہے تو اپنے جو دوست ہوتے ہیں پیئرس وہاں سے سیکھتے ہیں اور پھر جب وہ بڑا ہو جاتے ہیں تو اسکول وغیرہ میں سیکھتے ہیں. تو یہ جو ڈفرینٹ سٹیجز ہیں ان سٹیجز میں کس عمر میں فار ایگزامپل 2 مہینے میں وہ ماں کے گود میں سیکھتا ہے پھر 6 مہینے میں وہ گھر کے ارد گرد ماحول سے پھر 12 مہینے تک وہ اپنے دوستوں سے سیکھتا ہے. اس کے بعد اسی طرح کون سے ایج میں فار ایگزامپل 18 مہینے سے وہ بولنا شروع کر دیتا ہے پھر 36 مہینے تک اس کا ایک رینج ہوتا ہے. تو یہ سارے ٹائم فریم جو ہے نا یہ پیریڈز ہم ڈیٹیل کے ساتھ سوشیو لنگوسٹک ڈیولپمنٹ آف اے چائلڈ یہ پڑھیں گے. اچھا دو ٹرمز ہوتے ہیں ایک سوشیو لنگوسٹک ڈیولپمنٹ آف اے چائلڈ ہوتا ہے ایک سائیکو لنگوسٹک ڈیولپمنٹ آف اے چائلڈ ہوتا ہے. تو سوشیو لنگوسٹک والا ڈیولپمنٹ ہم یا سوشیو لنگوسٹکس میں پڑھیں گے اور سائیکو لنگوسٹک ڈیولپمنٹ آف اے چائلڈ یہ آپ اگلے سیمسٹر میں 7 سیمسٹر میں سائیکو لنگوسٹکس میں ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. یہاں پر ہم تھوڑا بہت ٹچ اس کو بھی دیں گے انشاءاللہ لیکن ہم زیادہ تر یہاں پر جو ہے نا وہ سوشیو لنگوسٹک ڈیولپمنٹ کے ساتھ ریلیٹڈ ہوں گے تو یہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے کہ بچے پر سوسائٹی کے لینگویج کے اور اسی طرح کے کیا اثرات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے تو یہ تو ہو گیا نیچر رینج اور اسکوپ. اب آتے ہیں جو لاسٹ ہے سوشیو لنگوسٹک از انٹر ڈسپلنری فیلڈ. انٹر ڈسپلنری فیلڈ یہ کس طرح ہے اب ہم یہ دیکھو ہم اگر پڑھتے ہیں کہ یہ میل اور فیمیل کے جو لینگویج ڈفرینسز ہیں ٹھیک ہے اس میں بہت سی چیزیں آتی ہیں اس میں آواز انڈرسٹینڈنگ اس میں ایکسپوجر اس میں پولائٹنس اس میں جو یہ ایکسنٹ اور لہجہ یہ ساری چیزیں آتی ہیں. ٹھیک ہے تو اس کو یہ ہم پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے تو ایک الگ جو فیلڈ ہے جینڈر لینگویج اینڈ جینڈر تو یہ جینڈر اسٹڈیز میں سے ہم لینگویج اینڈ جینڈر تو جینڈر اسٹڈیز ایک الگ فیلڈ ہے تو اس فیلڈ کے ساتھ ہم لینگویج کو کنیکٹ کرتے ہیں تو یہ دونوں فیلڈس کو ہم اکٹھا کرتے ہیں تو یہ پھر ہم یہ اس پہ ڈسکشن کرتے ہیں اس لیے یہ انٹر ڈسپلنری. سو لینگویج اینڈ جینڈر. Now anthropological linguistics means language and culture. ہم لینگویج اور کلچر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہر کلچر کی الگ الگ اب آپ لوگوں نے یہ بات سنی ہوگی کہ لینگویج از کلچر اینڈ کلچر از لینگویج. ٹھیک ہے تو یہ انتھروپولوجی ایک فیلڈ ہے الگ فیلڈ ہے. ٹھیک ہے کلچرل اسٹڈیز جس کو ہم کہتے ہیں تو یہ ایک الگ فیلڈ ہے تو اس کے ساتھ ہم مل کے یہ دونوں چیزیں اکٹھا کر کے ہم یہ پرابلم جو ہے نا وہ ڈسکس کرتے ہیں. یہ اینتھروپولوجیکل لنگوسٹکس. ٹھیک ہے اسی طرح پھر لینگویج اینڈ تھاٹ. ٹھیک ہے تو لینگویج اینڈ تھاٹ یہ تھاٹ جو ہے نا یہ تو سائیکالوجی کے ساتھ ریلیٹڈ ہے جو مائنڈ اور تھاٹ اور اسی طرح یہ چیزیں تو پھر ہم اس کو سائیکو لنگوسٹکس کے ساتھ جوڑتے ہیں سائیکالوجی کے ساتھ جوڑتے ہیں تو وہ الگ فیلڈس ہیں. اس کے ساتھ مل کے ہم یہ جو سوشیو لنگوسٹکس کے اور سوسائٹی کے لینگویج کے حوالے سے جتنے پرابلمز اور ایشوز ہیں جتنے باتیں وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں تو اس لیے سوشیو لنگوسٹکس جو ہے نا وہ ایک انٹر ڈسپلنری فیلڈ ہے. ٹھیک ہے یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ یس سر. اوکے تو یہاں تک ہم نے یہ ڈیٹیل کے ساتھ ہم یہ جتنے بھی ٹاپکس میں نے آپ لوگوں کو بتائے اس ایک ٹاپک کو ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے یہ نہیں ہے کہ اب ہم نے ایک کلاس میں ساری یہ میں نے جتنے ٹرمز اور جتنے ٹاپکس ڈسکس کیے یہ پورا کا پورا آپ لوگوں کے اس سیمسٹر میں جتنا سلیبس ہے وہ پورا کا پورا سلیبس یہی ہے اور میں نے اس کو ایک الگ طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کیا نیچر کو رینج کو اسکوپ کو اور ایز اے انٹر ڈسپلنری اور اس میں جو سب
فیلڈز اور سب ٹاپکس ہے وہ ان ساری چیزوں پہ میں نے مختصر باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ سوشل لنگوسٹک جو ہے یہ سوشل لنگوسٹکس یہ کس بلا کا نام ہے, یہ کس چڑیا کا نام ہے. تو آپ لوگوں کو ابھی آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ابھی کم از کم اتنا پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ سوشل لنگوسٹکس کیا چیز ہے اور اس میں ہم کون کون سے چیزیں, کون کون سے فیلڈس, کون کون سے ٹاپکس, کون کون سے ٹرمز, کون کون سے تھیریز اور ماڈلز ہم پڑھیں گے. تو یہاں تک انشاءاللہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے, اگر آپ لوگوں کے کویشچنز ہیں تو پلیز سارے نہیں, ایک ایک کر کے آپ لوگ سوال پوچھیں, میں اس کا جواب دے دوں گا. اور پھر انشاءاللہ اگلے کلاس سے پھر ہم باقاعدہ سوشل لنگوسٹکس کی جو کلاس ہے نا وہ شروع کریں گے. اور ایک ٹاپک پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ نوٹس, کتابیں تو میں آلریڈی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں 5 بکس. تو اس میں جو ہے نا ہم وہ جو ہڈسن والا بک ہے سلیبس تقریباً وہاں سے کور ہوتا ہے تو وہ کور کریں گے. باقی جو بھی ٹاپک میں ڈسکس کروں گا تو آپ وہ ہڈسن کے بک میں بھی دیکھیں اور باقی بکس میں جا کے وہ ٹاپکس وہاں پر بھی پڑھے, کیونکہ ہر ایک بک میں ڈفرینٹ ایگزامپلز اور ڈفرینٹ سوسائٹیز اور ڈفرینٹ لینگویجز سے ایگزامپل لیے گئے ہیں نا. تو اگر آپ پہلے ہڈسن میں دیکھیں گے کیونکہ لیکچر میں وہاں سے دوں گا اور ایگزامپل بھی وہاں سے دوں گا اور اپنے سوسائٹی کے ساتھ لنک کروں گا, تو آپ لیکچر کو سنیں, پھر دوبارہ انشاءاللہ میں اس کو آپ لوگوں کو بھیجوں گا تو آپ دوبارہ سنیں, پھر بک میں پڑھیں اور پھر اسی ٹاپک کو یہ جو 4-5 بکس میں نے آپ لوگوں کو پڑھے اس میں بھی پڑھیں. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ سوشل لنگوسٹکس بہت اہم سبجیکٹ ہے, کیونکہ یہ ابھی جو زیادہ تر ریسرچ ہوتا ہے نا تو وہ 2-3 چیزوں میں زیادہ تر جو ہے نا وہ سوشل لنگوسٹکس میں اور ڈسکورس انالیسس میں ہوتے ہیں. آج کل جو بھی لنگوسٹکس میں ریسرچ کرتے ہیں تو یا تو وہ سوشل لنگوسٹکس میں ریسرچ کرتا ہے یا ڈسکورس انالیسس یا لینگویج ٹیچنگ میں اور اسی طرح ٹیکنالوجی میں, لیکن زیادہ تر سوشل لنگوسٹکس میں اور ڈسکورس میں ہوتا ہے. تو اگر آپ لوگوں نے سوشل لنگوسٹکس اچھی طرح سے سیکھ تو پھر جب آپ اگلے سیمسٹر میں جاؤ گے اور ریسرچ میتھڈالوجی پڑھو گے اور پھر خود ریسرچ کرو گے تو اس میں آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ ٹاپکس ہوں گے ریسرچ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, ایک ایک کر کے آپ سوالات پوچھیں. Sir, range of social linguistics, sir. Was that, sir? رینج کا میں نے آپ لوگوں کو بتایا نا کہ رینج اور اسکوپ ایک ہی چیز ہے کہ کون سے چیزیں میں نے یا لینگویج پلاننگ سے شروع کر کے لینگویج پلاننگ اور اسٹینڈرڈائزیشن پروسیس اور اس طرح لینگویج ویرائٹیز, ایڈیولیکٹس اور سوشیولیکٹ اور سوشل ڈائلیکٹ, ریجنل ڈائلیکٹ اور ڈائیگلوسیا اور آئسوگلاس وغیرہ, لینگویج فیملیز. ٹھیک ہے, اور یہ رجسٹر اور اسٹائل وغیرہ, لینگویج ان تھاٹ, لینگویج ان جینڈر, لینگویج ان کلچر. اسی طرح جو سوشل لنگوسٹک میں جتنے ماڈلز اور تھیریز یہ سارے ایک رینج ہے, ایک دائرہ میں نے کھینچ لیا کہ یہ سارے ٹاپکس جو ہے نا یہ ہم کور کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہ رینج بھی ہوگا اور یہ اسکوپ بھی ہو گیا, اور ساتھ ساتھ نیچر بھی یہ ہے کہ یہ جتنے ٹرمز اور ٹاپکس میں نے ڈسکس کیے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ نیچر بھی ہے کہ ہم کس طرح لینگویج ویریشن اور لینگویج ڈفرینسز یہ ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ نیچر, رینج اور اسکوپ یہ تقریباً ایک ہی چیز ہے. ٹھیک ہے, اور لاسٹ میں پھر میں نے وہ انٹر ڈسپلن کہ کس طرح یہ جینڈر اسٹڈیز کے ساتھ اور یہ پھر کلچرل اسٹڈیز کے ساتھ اور یہ اینتھروپالوجی کے ساتھ, یہ سائیکالوجی کے ساتھ, یہ سائیکو لنگوسٹکس کے ساتھ یہ کس طرح کنیکٹڈ ہے. ان وہاں پر جتنے پرابلمز ہے یا وہ لینگویج سے ریلیٹڈ ہے یا سوسائٹی سے ریلیٹڈ ہے وہ چیزیں بھی ہم یہاں سوشل لنگوسٹکس میں پڑھیں گے. اس کا یہ انٹر ڈسپلنری فیلڈ ہے. ٹھیک ہے, کوئی اور؟ Okay, sir. Thank you so much, sir. اوکے, کوئی اور سوال پوچھنا چاہتے ہیں؟ شاباش. سر ڈائگنوسیا اس پہ ذرا سمجھائیں گے. ڈائگنوسیا میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ ڈائگنوسیا ایک سوسائٹی میں لینگویج کے دو ویرائٹیز, ایک لینگویج کے 2 ویرائٹیز, ایک ہوتا ہے ہائر ویرائٹی, ایک ہوتا ہے لوور ویرائٹی. اس میں اب اور مزید پہ ریسرچ ہوا ہے جس کو ہم ایکسٹینڈڈ ڈائگنوسیا کہتے ہیں, اور اس کے ساتھ ایک اور بھی ٹرم ہے جس کو ہم ڈومین کہتے ہیں.
ठीक है। अब मैं पहले ये थोड़ा सा आप समझ ले डोमेन, पहले मैं आपको समझाता हूँ ये डायग्नोसिस, आप लोगों को फिर ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। डोमेन क्या होता है? डोमेन लैंग्वेज के डिफरेंट डोमेन्स होते हैं, सोसाइटी के अंदर लैंग्वेज के डिफरेंट डोमेन्स होते हैं। फॉर एग्जांपल हम घर में हम अपने पेरेंट्स के साथ या अपने सिबलिंग्स के साथ बात करते हैं ना, तो हमारा टोन, हमारा लहजा, हमारा लैंग्वेज, हमारे चॉइस ऑफ लैंग्वेज जो है ना, चॉइस ऑफ वर्ड्स और चॉइस ऑफ लैंग्वेज वो डिफरेंट होता है। तो फैमिली ये एक लैंग्वेज डोमेन है। इसी तरह हम क्लास में या कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में डिफरेंट लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये जो है ना ये एक एजुकेशनल डोमेन है। फिर हम जब दोस्तों के साथ मिलते हैं तो दोस्तों के साथ हम अलग किस्म का लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, या हम जो है ना प्लेग्राउंड में या बाजार मार्केट में डिफरेंट लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। तो ये फ्रेंड्स जो है ना, फ्रेंड्स के साथ ये एक अलग डोमेन है। तो ये एक वहाँ पर भी डिफरेंसेस होती है। लेकिन जहाँ तक डायग्नोसिया का ताल्लुक है, तो डायग्नोसिया विद इन अ लैंग्वेज टू वेराइटीज, एक हायर वेराइटी होती है, एक लोअर वेराइटी होती है, ठीक है। हायर वेराइटी और लोअर वेराइटी। तो ये जो हायर वेराइटी होती है ना, ये सिर्फ और सिर्फ किताबों तक महदूद होती है, ठीक है। ये आम तौर पर हम अपने घरों में, अपने सोसाइटी में, अपने कन्वर्सेशन में हम इसको इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। और दूसरा ये कि ये जो लोअर वेराइटी होती है, ये जो हायर वेराइटी होती है, ये घर से या फैमिली से या पेरेंट्स से या दोस्तों से या सोसाइटी से हम नहीं सीखते, बल्कि इसको हम अलग किताबों से सिर्फ सीख सकते हैं बस, ठीक है। मैंने आप लोगों को एग्जांपल दी अरबिक की। अरबिक देखो, अरबिक एक वहाँ पर एक डायग्नोस्टिक सिचुएशन है अरब कंट्रीज में, ठीक है। वहाँ पर एक क्लासिक अरबिक है। क्लासिक अरबिक मींस जो कुरान की लैंग्वेज है ना, कुरान की लैंग्वेज, तो वो क्लासिक अरबिक है। अब कुरान की लैंग्वेज जो है ना, आप कुरान से सीख सकते हैं या किताबों से सीख सकते हैं। आम सोसाइटी में कुरान में जो अल्फाज और जो वहाँ पर जो जुमले और जो उसका स्टाइल है, वो जब अरबी हम लोग अरबी बोलते हैं घरों में या स्कूलों में या मार्केट में या बाजार में या प्लेग्राउंड में, तो वो कुरान की लैंग्वेज नहीं बोलते, वो आम कन्वर्सेशनल अरबिक बोलते हैं। तो ये जो आम कन्वर्सेशनल अरबिक है, ये अरबी की लो वेराइटी है। और ये जो कुरान की ज़बान है और जो क्लासिक अरबिक है, जिसको हम सिर्फ किताब से या कुरान से सीख सकते हैं, ये हायर वेराइटी है। तो ये जो हायर हायर वेराइटी और लोअर वेराइटी जो कॉन्सेप्ट है, इसको हम डायग्नोसिया कहते हैं, ठीक है। Okay, sir. Thank you. Yes, sir. ओके, कोई और सवाल शाबाश। सर मेरा क्वेश्चन है, सर आवाज आ रही है आपको? हाँ, मैं सुन रहा हूँ, प्लीज। सर सोशल लिंग्विस्टिक की डेफिनेशन में जो हम पढ़ते हैं कि वेरिएशन ऑफ लैंग्वेजेस, सो वेरिएशन ऑफ लैंग्वेजेस का मतलब ये है कि जो हम घर में जबान बोलते हैं, जो फ्रेंड्स के साथ बोलते हैं, जो स्कूल में बोलते हैं, इसका मतलब वेरिएशन का मतलब ये है? नहीं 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 नहीं, आप इस बात को समझ लें, ठीक है। ये देखो, अब मैंने डायग्नोसिया की बात की ना, तो डायग्नोसिया में दो वेराइटीज है, हायर वेराइटी और लोअर वेराइटी, ठीक है। तो ये इसमें वेराइटी आ गई। फिर हम डोमेन की बात करते हैं, तो घर में अलग जबान, स्कूल में अलग जबान, दोस्तों के साथ अलग जबान, ठीक है। तो ये डिफरेंट वेराइटीज हैं। इसी तरह सोशल डायलेक्ट है, तो सोसाइटी में अलग रीजनल डायलेक्ट है, ई डायलेक्ट है, हर एक की अलग स्टाइल होती है, तो उसको हम ये भी वेरिएशन होगा, डिफरेंट वेराइटीज हो गई। इसी तरह हर फील्ड की, हर प्रोफेशन की अलग अलग लैंग्वेज होती है, जिसको हम रजिस्टर कहते हैं। डॉक्टर जो है ना, वो डिफरेंट जुबान बोलते हैं, मेडिकल फील्ड। और इसी तरह स्पोर्ट्समैन जो है ना, क्रिकेट की कमेंट्री आप लोग सुनते हो ना, उसकी अलग जुबान है। इसी तरह जमींदार अलग जुबान बोलते हैं। इस तरह आप लोगों ने ड्राइवर वगैरह, ड्राइवर और कैलेंडर, उनकी जुबान सुनी होगी ना, वो डिफरेंट लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो मुख्तलिफ वेराइटीज है, इन सब इन सबको मिला के ये लैंग्वेज की डिफरेंट वेराइटीज है ना, इसको हम वेरिएशन कहते हैं। सो दिस इज द स्टडी ऑफ वेरिएशन, क्लियर। सो सोशियोलिंग्विस्टिक्स is simply defined as the study of language in relation to society. तो सोसाइटी में लैंग्वेज के जितने भी वेराइटीज है, जितने भी वेरिएशंस है, हम उनको डिटेल के साथ पढ़ते हैं। सो दिस इज सोशियोलिंग्विस्टिक्स, क्लियर हो गया बेटा? यस सर, और Yes, sir. Clear. कोई और बिल्कुल। सवाल करे? सर जी, व्हाट इज कोड स्विचिंग?
हाँ, कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग ये भी एक ये भी वैरायटी में तो डिफरेंट वैरायटीज हम इस्तेमाल करते हैं ना, ठीक है। तो कोड स्विचिंग एक दो दो हमारे पास दो टर्म्स है, आप इसको समझे कि कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग में क्या फर्क है, ठीक है। तो पहले कोड मिक्सिंग डिस्कस करते हैं। माइक ऑफ कर दे प्लीज, माइक ऑफ कर दे प्लीज। सब माइक ऑफ कर दे प्लीज। आप सुने, कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग में क्या फर्क है। कोड मिक्सिंग हम किसको कहते हैं, किस चीज को कहते हैं, कौन सा टर्म इस्तेमाल होता है। तो कोड मिक्सिंग का ये मतलब है कि जब हम किसी के साथ कन्वर्सेशन करते हैं ना, डायलॉग्स या कन्वर्सेशन, तो उसमें हम अगर एक लफ्ज इंग्लिश का इस्तेमाल करते हैं या उर्दू का, किसी भी लैंग्वेज का हम एक एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसको हम इंटर लैंग्वेज कोड मिक्सिंग। हाँ, तो अब फॉर एग्जांपल हम जब बात करते हैं तो सॉरी यार, सॉरी, एक्सक्यूज मी, ठीक है। मैं ये कहता मैं अभी उर्दू बोल रहा होता तो मैं आप लोगों को कहता हूँ कि अपने मोबाइल स्विच ऑफ करें, अपने मोबाइल स्विच ऑफ करें। तो ये मैंने सिर्फ स्विच ऑफ लफ्ज इस्तेमाल किया है, पूरा बाकी जुमला जो है ना वो उर्दू में था, ठीक है। मैं आप लोगों को ये फॉर एग्जांपल कहता हूँ कि क्लास में आ जाइए, तो ये क्लास जो है ना ये इंग्लिश का लफ्ज है, ठीक है। क्लास में आ जाइए, तो क्लास बाकी जुमला उर्दू में था और सिर्फ ये एक लफ्ज इंग्लिश का था, ठीक है। तो ये जब हम एक लफ्ज को लैंग्वेज में मिक्स करते हैं, इसको क्या कहते हैं, कोड मिक्सिंग। लेकिन जब हम पूरा प्रेज या सेंटेंस मिक्स करते हैं तो उसको फिर कोड स्विचिंग कहते हैं, क्योंकि हम एक कोड से दूसरा कोड में चले जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आई वुड से प्लीज प्लीज बी अटेंटिव। आपको मेरी बात समझ आ रही है, आप क्लास में अटेंशन के साथ बैठिए रहिए, ठीक है। तो मैंने ये आपके पहले एक दो जुमले मैंने इंग्लिश में बोले, फिर उर्दू में आ गया, तो वो एक अलग जबान थी, एक अलग जबान है, तो इसको कोड स्विचिंग कहते हैं, ठीक है। कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग। फिर हम इंशाल्लाह इसको डिटेल में भी ये भी पढ़ेंगे कि डायलेक्ट, वैरायटी, कोड, डोमेन, इन सारे टर्म्स में डिफरेंसेस क्या है, ये डिटेल के साथ हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। लेकिन आई होप कि आप लोगों को कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग का जो फर्क है वो अब वाज़ेह हो चुका होगा। तो समझ आ गई ये कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग का। यस सर, यस सर। यस सर, बिल्कुल सर। इसमें कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग में इसमें बहुत ज्यादा रिसर्च होता है, ये डायग्नोसिया में होता है, डोमेन्स में बहुत ज्यादा होता है। अब एक और बात भी आप गौर से सुन लो, ये हमारी सोसाइटी जो है ना ये बाइलिंगुअल है, ये बाइलिंगुअलिज्म और मल्टीलिंगुअलिज्म भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये जो डायग्नोसिया और डोमेन और बाइलिंगुअलिज्म और मल्टीलिंगुअलिज्म, ये भी ये अलग एमफिल में ये अलग सब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर हम ये को ब्रीफली इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। अब देख ले, हम पाकिस्तान में तकरीबन सारे लोग वो दो या दो से ज्यादा जबानें बोल सकते हैं, तो जो बंदा दो या दो से ज्यादा जबानें बोल सकते हैं, दैट पर्सन इज कॉल्ड बाइलिंगुअल। और इस फिनोमेना जो है ना इसको हम बाइलिंगुअलिज्म कहते हैं। कि जिस सोसाइटी में दो या दो से ज्यादा जबानें बोली जाती है उस सोसाइटी को फिर बाइलिंगुअल सोसाइटी कहते हैं, और इसको हम बाइलिंगुअलिज्म कहते हैं, ठीक है। तो बाइलिंगुअलिज्म इसको हम डिटेल के साथ इंशाल्लाह ये भी पढ़ेंगे। और ये एक लैंग्वेज चेंज होता है, ठीक है, लैंग्वेज चेंज, लैंग्वेज शिफ्ट, लैंग्वेज डेथ, ये भी पढ़ेंगे। क्योंकि अब इस तरह के बहुत से ज़बानें हमारे जो अपर एरियाज है ना, चतराल और ये कोहिस्तान वगैरह, इसमें या ये कलाम वगैरह, इसमें बहुत से ज़बानें इस तरह के वो ख़त्म हो गई। अब 2013-14 में मैंने एक रिसर्च पढ़ी थी कि ये कोहिस्तान में एक ज़बान है कि जहाँ पर उस ज़बान के सिर्फ 5 बंदे रह गए, शायद अब वो 5 बंदे भी ना रहे हो, तो वो 5 बंदे अगर मर जाए तो फिर वो ज़बान भी मर जाएगी, ठीक है। दैट इज व्हाट वी कॉल लैंग्वेज डेथ, लैंग्वेज डेथ, वो ज़बान ही मर जाती है, ज़बान ख़त्म हो जाती है,
ठीक है। तो ये कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग और ये बाइलिंगुअलिज्म, इसके ये असरात होते हैं। फिर एक टर्म होता है लैंग्वेज शिफ्ट, कि हम एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज पे चले जाते हैं। फॉर एग्जांपल हमारी एक लैंग्वेज है पश्तो और हम इंग्लैंड में चले जाते हैं और फिर वहाँ पर हम पश्तो इस्तेमाल नहीं करते, तो आहिस्ता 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 मैं पश्तो इस्तेमाल नहीं करूंगा, मैं सारा इंग्लिश इस्तेमाल करूंगा, तो मैं पश्तो से इंग्लिश की तरफ शिफ्ट हो जाऊंगा और ये पश्तो जो है ना ये भूल जाऊंगा। तो इसको लैंग्वेज शिफ्ट कहते हैं, ठीक है। और एक टर्म है लैंग्वेज मेंटेनेंस। तो लैंग्वेज मेंटेनेंस, अब कुछ लोग जो है ना वो ये कोशिश करते हैं कि हमारी ज़बान जो है ना हम लैंग्वेज शिफ्ट पे बीच ना चले जाए और हमारी ज़बान जो है ना वो उसकी डेथ भी ना हो जाए, तो वो कोशिश करते हैं कि अपनी ज़बान दोबारा जो है ना वो इसको बहाल करे, तो इसको लैंग्वेज मेंटेनेंस कहते हैं। अब यहाँ पख्तूनख्वा पे मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूँ हिंदू की। अब ये हिंदू जो है ना ये डेथ की तरफ जा रही है, ठीक है। अब इस मेंटेनेंस पे अभी बहुत ज्यादा काम जारी है, लेकिन जो जितने भी हिंद को स्पीकर्स हैं ना वो या तो अब पश्तो बोलते हैं या उर्दू बोलते हैं, ठीक है। तो वो हिंदको से उर्दू या पश्तो की तरफ आ गए हैं, तो इसको लैंग्वेज शिफ्ट कहते हैं। लेकिन अब दोबारा कोशिश शुरू हो गई है कि उस लैंग्वेज को बहाल किया जाए और उसके उसमें डिफरेंट प्रोग्राम्स किए जाए, मुख्तलिफ गैदरिंग अरेंज किए जाए, किताबें लिखी जाए, शायरी की जाए, तो उसको लैंग्वेज मेंटेनेंस कहते हैं कि लैंग्वेज को बहाल किया जाए, ठीक है। तो लैंग्वेज मेंटेनेंस, लैंग्वेज शिफ्ट एंड लैंग्वेज डेथ, ठीक है, इसको हम भी डिटेल के साथ पढ़ेंगे। इसी तरह ये लैंग्वेज डायग्नोसिया, लैंग्वेज डोमेन, बाइलिंगुअलिज्म एंड मल्टीलिंगुअलिज्म, ये भी सोशियो लिंग्विस्टिक्स के रेंज में और स्कोप में आते हैं, ठीक है। आ गई बात समझ में? यस सर। Yes, sir. Yes, sir. ओके, कोई और सवाल शाबाश? No, it's okay, sir. फाइन। अच्छा, हमने आज बहुत ज्यादा तकरीबन सोशियो लिंग्विस्टिक्स में जितने भी टॉपिक्स होते हैं, ठीक है, तो जितना भी सोशियो लिंग्विस्टिक्स का रेंज है, दायरा है, ठीक है, हमने वो सारी चीजें ब्रीफली मैंने सिर्फ आप लोगों को बताया कि ये टर्म्स हैं, ये सारी चीजें हैं। तो अब आप इस पे थोड़ा सा गौर कर ले, आप देख लोगे ये जितने टर्म्स मैंने आप लोगों को बता दिए, अब आप इनको बुक्स में और नोट्स में देख ले, वहाँ पर आप लोगों को इनकी डेफिनेशंस भी मिल जाएगी, वहाँ पर इन सारे टर्म्स की इन चीज़ों की आप लोगों को एग्जाम्पल्स भी मिल जाएगी। और जब हम इंशाल्लाह एक एक टॉपिक को डिटेल के साथ पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें आप लोगों के ज़हन में होंगी, तो फिर इंशाल्लाह आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं होगा, ठीक है। और आप लोगों के जितने भी क्वेश्चंस हैं, सवालात हैं, आप उनको नोट कर लें। अब हम इंशाल्लाह एक एक टॉपिक में वो नोट्स को जो है ना सीक्वेंस पे के साथ अरेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो फिर मैं आप लोगों को पहले से बता दिया करूंगा कि अगला टॉपिक हम ये डिस्कस करेंगे, तो आप पहले से भी वो टॉपिक पढ़ सकते हो। और जब जब हम इंशाल्लाह उस पर डिस्कशन करेंगे तो पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा, आप लोगों को एग्जांपल दूंगा, फिर आप लोग भी सवाल भी करेंगे और आप डिस्कस भी करेंगे, आप लोग पार्टिसिपेट भी करेंगे। जितना आप लोग पार्टिसिपेट करेंगे, जितना आप लोग क्वेश्चंस पूछेंगे, उतना आप लोगों का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। आई होप कि इंशाल्लाह अब तक जितनी बातें हमने डिस्कस की आप लोगों को समझ आ गई होगी। और ये जो सोशल लिंग्विस्टिक्स है, आप अच्छी तरह से इस सेमेस्टर में सबसे अच्छी तरह से, सबसे ज़बरदस्त अंदाज में आप इंशाल्लाह सोशल लिंग्विस्टिक्स ही सीखेंगे, ठीक है। अब जितने स्टूडेंट्स आज क्लास में हाजिर थे, तो आप लोग तो काइंडली इस पे काम शुरू करें, और जितने बंदे एब्सेंट थे तो काइंडली उनको इन्फॉर्म करें कि आज तो हमने सिर्फ इंट्रोडक्टिव क्लास ली है, आज तो हमने सिर्फ सोशल लिंग्विस्टिक्स की नेचर, रेंज, स्कोप और ये चीज़ें डिस्कस की हैं, लेकिन अगले क्लास से इंशाल्लाह हम बाकायदा रेगुलर क्लास शुरू करेंगे, तो फिर कोई भी एब्सेंट ना हो। मैं यहाँ पर मुझे दिख रहा है, ये मैंने अभी रिकॉर्डिंग जारी है, तो जितने बंदे हाजिर थे मैं उनकी अटेंडेंस लगाऊंगा, जो एब्सेंट होंगे वो एब्सेंट होंगे। एक बात तो ये कि वो एब्सेंट मार्क होंगे। दूसरी बात ये है कि अभी ये लॉकडाउन का पता नहीं कब खुलेगा, तो जब भी खुलेगा तो हमने ऑनलाइन क्लासेस में जितने भी क्लासेस कवर किए होंगे, तो फिर वो हम फिजिकल क्लासेस में हम उन टॉपिक्स को फिर दोबारा डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि फिर टाइम कम होगा ना, हमने कोर्स कंप्लीट करना है, ठीक है। तो आप इसको गौर से क्लासेस शौक के साथ अटेंड करें। और ये अभी मैं ये रिकॉर्डिंग मैं कोशिश करूँगा कि ये मैं यूट्यूब पे डाल दूँ और फिर आप लोगों को लिंक भेज दूंगा, तो आप
एक लेक्चर जो है ना ये दो तीन बार पढ़ लिया, उसको पढ़े और सुने, देखें, ठीक है। तो हर एक टर्म की अगर आप लोगों को समझ आ गई तो फिर आप लोगों के लिए ये सोशियो लिंग्विस्टिक्स ये भी आसान हो जाएगा, पेपर अटेंड करना भी आसान हो जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात रिसर्च है कि आप रिसर्च के लिए अपने लिए टॉपिक्स ढूंढ लोगे और आसानी के साथ रिसर्च कर लोगे। और दूसरा ये कि एमपेल लेवल पे ये सोशियो लिंग्विस्टिक्स ये अलग सब्जेक्ट भी होता है, और सोशियो लिंग्विस्टिक्स के अंदर जो है ना, अंदर ये अभी आप लोगों को मैंने बता दिया कि ये बाइलिंगुअलिज्म ये अलग सब्जेक्ट होता है एमफिल में, ठीक है। लैंग्वेज एंड जेंडर ये अलग सब्जेक्ट होता है। इंटर कल्चरल और ये एक्स्ट्रा कल्चर जो है ना कम्युनिकेशन ये अलग सब्जेक्ट होता है एमफिल में। तो अगर आप लोगों ने ये सारी चीज़ें डिटेल के साथ पढ़ ली, समझ ली, तो जब आप एमफिल में इंशाल्लाह जो भी जाएगा तो ये इसमें एक एक चैप्टर जो है ना वहाँ पर अलग अलग सब्जेक्ट हैं, तो फिर आप लोगों के लिए वह भी आसानी होगी। आई होप कि आप लोगों ने ये सारी चीज़ें आज क्लास भी इंजॉय की होगी और सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। स्टे ब्लेस्ड, इंशाल्लाह सी यू इन द नेक्स्ट क्लास। टिल देन खुदा हाफिज़। Thank you, sir. Thank you. Thank you, Thank you, sir. sir. Hafiz. दुआ सरदार खान, आजम खान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम عليك الدخيل. सलाम। Salam. Sangi khay.